अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है सत्तार किंगरानी। हाल ही में पाकिस्तान के हायर एजुकेशन कमीशन यानी कि HAC ने एक नोटिफिकेशन जारी किया है और उस नोटिफिकेशन में ये क्लियरली कहा गया है कि पाकिस्तान में अब हिंदू त्यौहार होली को मनाया नहीं जा सकता, क्योंकि उस नोटिफिकेशन के मुताबिक होली पाकिस्तान के इमेज और पाकिस्तान के बड़े मज़हब इस्लाम को डैमेज कर रही है। ये अल्फाज हैं उस नोटिफिकेशन के, जिसमें उन्होंने क्लियरली कहा है कि अब किसी भी पाकिस्तान के तैलीमी इदारे या यूनिवर्सिटी में होली को सेलिब्रेट नहीं किया जा सकता। तो सवाल ये बनता है कि किसी भी मजहबी त्यौहार को सेलिब्रेट करने से किसी मुल्क के इमेज या किसी दूसरे मज़हब को कैसे ख़तरा हो सकता है, ये कौन सा और कैसा मंतक है, ये आज की इस वीडियो में हम जानने की कोशिश करते हैं। अब चलते हैं अपने मौजू की तरफ। जी, जैसे मैंने अपने इंट्रोडक्शन में ये अर्ज़ किया कि एक नोटिफिकेशन हायर एजुकेशन कमीशन ने जारी किया है और उस नोटिफिकेशन में ये क्लियरली कहा गया है कि अब से यानी कि उस नोटिफिकेशन के बाद से किसी भी तालीमी इदारे में या किसी भी यूनिवर्सिटी में होली को सेलिब्रेट नहीं किया जाएगा, क्योंकि उस नोटिफिकेशन ने ये मंतक दिया है कि होली जो है, जो कि हिंदुज़म का एक त्यौहार है, जो कहा जाता है कि मोहब्बत और रंगों का त्यौहार है, जो हिंदू बड़े जोश और खरोश से मनाते हैं, वो पाकिस्तान के इमेज और पाकिस्तान के एक बड़े मज़हब इस्लाम के इमेज को ख़राब कर रही हैं, डैमेज कर रही हैं। सवाल ये बनता है, सवाल ये जन्म ले रहा है कि आखिर एक मजहबी त्यौहार कैसे किसी भी मुल्क या पाकिस्तान के इमेज को ख़राब कर रही है, और दूसरी जानब ये होली त्यौहार जो है वो इस्लाम के इमेज को कैसे ख़राब कर रही है। ये कहाँ का मंतक है और ये कैसी सोच है, ये दकियानूस सोच जो है वो कैसे पाकिस्तान में परवान चढ़ रही है। हायर एजुकेशन कमीशन का काम तो ये होता है कि वो तालीमी इदारों को रेगुलेट करे, वहाँ पे PhD और ये जो पेपर पब्लिश किए जाते हैं और दूसरे जो तालीमी सरगर्मियाँ होती है उसको रेगुलेट करना होता है। और हायर एजुकेशन कमीशन को ये किसने अख्तियार दिया कि वो किसी भी मज़हब के त्यौहार को बैन करे या किसी भी मज़हब के रसूमात को वो बैन करने की नोटिफिकेशन जारी करे। ये किसी आइन और किसी कानून के मुताबिक हायर एजुकेशन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन जारी किया है। पाकिस्तान का आइन तो ये क्लियरली कहता है कि पाकिस्तान के सारे शहरी इक्वल है, यहाँ पे सारे मज़हब के लोग अपनी खुशी से मज़हबी रसूमात अख्तियार कर सकती हैं, मज़हबी त्यौहार को सेलिब्रेट कर सकती है। तो हायर एजुकेशन कमीशन ये कैसे डिक्टेट कर सकती है कि कोई भी मज़हबी त्यौहार यहाँ पे सेलिब्रेट नहीं किया जाए। ये कौन सा मंतक है और किस लॉ या किस कॉन्स्टिट्यूशन के मुताबिक ने हायर एजुकेशन कमीशन ने ये नोटिफिकेशन जारी किया है। ये तो था उस नोटिफिकेशन का कुछ आइनी और कानूनी और अखलाकी पहलू। दूसरी तरफ हम अगर इस नोटिफिकेशन को देखें तो ये क्या मज़हबी या हिंदुज़म मज़हब की एक तौहीन नहीं है। अगर हिंदुस्तान में या किसी दूसरे मुल्क में किसी भी अक़लियती बिरादरी के साथ कोई भी वाक़या पेश आता है तो हम मुसलमान बड़े ज़ोरों शोरों से और चीख पुकारते हैं कि उस कम्युनिटी के साथ जुल्म और सितम किया जा रहा है। तो वो ही हम मुसलमान, हम पाकिस्तानी किस बुनियाद पे दूसरे मज़हब के लोगों के मज़हब के ख़िलाफ़ और मज़हबी रसूमात के ख़िलाफ़ बोल सकते हैं या किसी भी मज़हबी त्यौहार को बैन कर सकते हैं। ये तो डेमोक्रेसी और ह्यूमन राइट्स की क्लियर कट वायलेशन नज़र आ रही है। ये पाकिस्तान में सोच और ये जो एक्सट्रीमिज़म का एटीट्यूड है और रवैया है वो आए दिन क्यों परवान चढ़ रहा है और आए दिन क्यों वो मज़ीद तक़वियत ले रहा है। ये पाकिस्तान में आजकल ये हो क्या रहा है। ये तो अफ़गानिस्तान में होता तो कम से कम हम ये तस्लीम कर लेते, क्योंकि वहाँ पे एक्सट्रीमिज़म यानी कि तालिबान की हुकूमत है। लेकिन सितम तो ये है कि ये ऐसे मुल्क में हो रहा है जो कह रहा है कि वो एक डेमोक्रेटिक कंट्री है और ह्यूमन राइट्स के यहाँ पे पायमारी के ख़िलाफ़ चीख पुकारता है और ह्यूमन राइट्स के यहाँ पे एक चैम्पियन के तौर पे अपने आप को साबित करता है। तो वही मुल्क कैसे किसी मज़हब के या किसी मज़हबी रसूमात या मज़हबी त्यौहार के ख़िलाफ़ ऐसे दकियानवीस नोटिफिकेशन, ऐसे दकियानवीस चीज़ें ला सकता है और लोगों को या लोगों के मज़हबी जो जज्बात है उसके को ठेस पहुंचा सकता है।
اگر ہندوستان میں لاؤڈ اسپیکر پہ کہیں پہ بھی بین لگتا ہے یہ تو ہم پاکستانی ہم مسلمان چیخ پکارتے ہیں کہ ہندوستان میں مسلمانوں کے ساتھ ظلم اور زیادتی ہو رہی ہے، وہی چیزیں ہم اپنے ہی ملک میں ہندو افراد کی یا ہندو مذہب کی توہین کر رہے ہیں۔ یہ کہاں کا منطق ہے؟ یہ کس قانون اور آئین کے تحت کیا جاتا ہے؟ آئین اور قانون کو تو چھوڑو، یہ کس اخلاقی طرز سے ہم یہ کہہ سکتے ہیں کہ کسی بھی مذہب کو یا کسی بھی مذہبی رسومات تہوار کو یہاں پہ سیلیبریٹ نہیں کیا جائے گا؟ اور کیا ہمارا دین اتنا کمزور ہے کہ کسی بھی دوسرے مذہب کی تہوار کو سیلیبریٹ کرنے سے ہمارے دین کو خطرہ لاحق ہو جاتا ہے؟ یہ تو ان دقیانوس لوگوں کی سوچ ہے، ہمارا دین تو ایسا نہیں کرتا۔ ہمارا دین تو کہتا ہے، کلیئرلی کہتا ہے کہ سارے جو مذہب کے لوگ ہیں وہ اپنے ہی طریقے سے اپنا مذہب کے جو تعلیمات ہیں اس کو جاری رکھ سکتے ہیں۔ اسلام نے کبھی بھی یہ نہیں کہا کہ دوسرے مذہب کے افراد یا دوسرے مذہب کے ماننے والوں کو کوئی تکلیف دی جائے، ان کے مذہب کے خلاف کوئی بات کی جائے۔ یہ تو یہ ایکسٹریمزم گروپ ہے یا ایکسٹریمزم سوچ رکھنے والے آدمی ہیں جو کہ اس وقت پاکستان کے بڑے اداروں میں فائز ہے، وہ ایسے دقیانویسی نوٹیفیکیشن جاری کر رہے ہیں۔ ہمارا مذہب اسلام تو یہ اس چیزوں کی مذمت کرتا ہے، اس چیزوں کو کنڈم کرتا ہے، وہ کبھی بھی ایسا رویہ اختیار نہیں کرتا اور ایسے رویوں کی ہمیشہ وہ کنڈم کرتا ہے، مذمت کرتا ہے۔ ایسے رویوں کو وہ کبھی بھی اچھا نہیں بنتا۔ ہمارا مذہب تو ایسی چیزوں کے خلاف بولتا ہے، ہمارا مذہب کبھی بھی ایسی چیزوں کو پروموٹ نہیں کرتا۔ یہ تو ان لوگوں کی سوچ اور ان لوگوں کا دماغ ہے، ہمارا مذہب ایسا کبھی بھی نہیں کہتا۔ یہ تو ان کی انٹرپریٹیشن ہے، ان کی ہی اپنی سمجھ ہے جس کے مطابق یہ کہا جا رہا ہے۔ ہمارا ملک کا آئین بھی اس چیز کی اجازت نہیں دے رہا۔ یہ جو کچھ افراد ایسی چیزیں کر رہے ہیں ان کا ایک ذاتی عمل ہے، یہ ہمارے دین اور ہمارے ملک کو یہ خود لوگ جو ایک بڑے اداروں پہ اس وقت فائز ہے وہی خود پاکستان کے امیج کو ڈیمیج کر رہے ہیں اور ہمارے مذہب کو ڈیمیج کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ تو ہم اپنی اس ویڈیو کو کنکلوڈ کریں کہ یہ جو اس وقت ہائر ایجوکیشن کمیشن نے ایک دقیانویس نوٹس جاری کیا ہے کہ ہولی کو سیلیبریٹ نہیں کیا جائے، ہولی کو کسی بھی تعلیمی ادارے میں سیلیبریٹ نہیں کیا جائے، یہ کنڈمنیبل ہے، اس کو ہم کنڈم کرتے ہیں۔ یہ اس ایکسٹریمزم سوچ کی عکاسی کرتا ہے جو کہ اس وقت پاکستان کے تعلیمی یا دوسرے اداروں میں فائز ہو چکے ہیں، اور میں امید کرتا ہوں کہ پاکستان کے بڑے اداروں میں جو اس وقت فائز ہے اور ایسے چیزوں سے گریز کریں گے۔ یہ جو اس وقت انہوں نے یہ نوٹیفیکیشن جاری کیا ہے اس کو ختم کیا جائے گا اور واپس لیا جائے گا، اور پاکستان میں سارے مذہب کو یہ اجازت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے مذہبی اصول، اپنی مذہبی تعلیم کے مطابق کوئی بھی تہوار، کوئی بھی ڈے منا سکیں، جیسے ہندوازم والے ہولی یا دوسرے جو بھی ان کے تہوار ہوتے ہیں وہ سیلیبریٹ کر سکیں، کرسچن جو ہے وہ ایسٹر منا سکیں اور مسلم جو ہے وہ عید منا سکیں۔ یہ سارے مذہب کے لوگوں کو یہ فلی اجازت ہونی چاہیے کہ وہ اپنے مذہب، اپنی جو ریلیجن ہے اس کی ٹیچنگز کے مطابق وہ سیلیبریٹ کر سکیں۔ یہ کسی بھی فرد یا کسی بھی ادارے کو یہ اجازت نہیں ہونی چاہیے کہ وہ کسی بھی مذہب کے تہوار یا کسی بھی مذہبی رسومات کے خلاف کوئی بات کرے یا کسی چیز کو بین کرے۔ تو اس وقت کے لیے یہی، ملتے ہیں کسی دوسری ویڈیو میں۔ پلیز سبسکرائب مائی چینل اور اپنی رائے سے ضرور آگاہ کرنا۔ دیکھنے کے لیے شکریہ، تھینک یو ویری مچ۔